बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबर, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। इस वक्त सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी स्टोरी, टॉक ऑफ द टाउन, बल्कि टाउन तो छोटा लफ्ज़ है, वैसे तो बोला जाता है इस्तिलाहन, लेकिन टॉक ऑफ द वर्ल्ड जो है, पूरी दुनिया में एक ही खबर इस वक्त गर्दिश कर रही है। आलमी ज़राए अबलाग, खा वो बरतानिया के हैं, अमरीका के हैं, यूरोप के हैं, जर्मन है, फ्रांस है, ऑस्ट्रेलिया है, चाइना है, तमाम के तमाम, साउथ एशिया है, एशियन न्यूज़पेपर्स हैं, सब के सब एक ही खबर ब्रेकिंग स्टोरी के तौर पर दे रहे हैं कि इमरान खान साहब को डेथ सेल से मुंतकिल करने का हुक्म दिया है, जेल से डेथ सेल से हॉस्पिटल में, और तस्लीम कर लिया गया है कि इमरान खान वाकई डेथ सेल में थे, मौत की काल कोठड़ी में थे, उनके साथ गैर इंसानी सलूक किया जा रहा था, उनके बुनियादी इंसानी हकूक मुअत्तल थे, और जो मंडेला रूल्स हैं, इंटरनेशनल रूल्स हैं कि किसी भी पॉलिटिकल प्रिजनर के साथ क्या सलूक किया जाना चाहिए कैद के दौरान, उन मंडेला रूल्स की भी खिलाफ वर्जी की जा रही थी। और इस वक्त पूरी दुनिया में आलमी ज़राए अबलाग में, खा वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है या प्रिंट मीडिया है, ब्रेकिंग स्टोरी के तौर पे ये खबर दे रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ पाकिस्तान के जो कौमी ज़राए अबलाग हैं, इलेक्ट्रॉनिक चैनल्स, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जिसे कहते हैं, वहाँ पे ये खबर गायब है, वहाँ पे खबर डिस्कस नहीं हो रही, मामूल की नशरियात चल रही हैं, जैसे ऐसे लग रहा है जैसे मीडिया की भी बत्तियां बुझ गई हों। नून लीग की बत्तियां बुझना तो समझ आती है, रायगढ़ में इस वक्त सफ़े मातम है, वजीर आजम हाउस में सफ़े मातम है, वज़रा के चेहरे लटके हुए हैं, और बजाय इसके कि जिस तरीके से इमरान खान ने नवाज शरीफ की जब बीमारी का मामला हुआ था, उस वक्त दिल खोलकर, खुले दिल के साथ, आला ज़रफ़ी के साथ इस बात का इजहार किया था कि नवाज शरीफ से इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन मैं उनकी सेहत के लिए, उनकी ज़िंदगी के लिए दुआ गो हूँ। और उन्होंने ये बयान अपने सोशल मीडिया ट्विटर अकाउंट पे ओपनली दिया था, और वो इस वक्त भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। इसके बावजूद कि नवाज शरीफ साहब के जो प्लेटलेट्स थे वो मुबैना तौर पर गिराए गए थे, गिरे नहीं थे बल्कि गिराए गए थे, और फैसल वाडा और जावेद लतीफ़ साहब दोनों इस बात का इकरार कर चुके हैं। पता नहीं वो किस जानवर का खून था जो कि लेबॉर्ट्री में भेजा जाता था, और फिर बाद में साबित हुआ कि नवाज शरीफ साहब हॉस्पिटल पहुंचे, हॉस्पिटल से पहुंचे रायवंड अपनी रिहाइश का, और वहां से शाही कतरी तैयारा आया जिसको एम्बुलेंस का नाम दिया गया, और वो शाही कतरी तैयारे पर बैठकर दोहा और फिर लंदन रवाना हो गए, और वो एक डील का नतीजा था। लेकिन आज जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, आज क्या हुआ है, आज विफाकी हुकूमत, शहबाज शरीफ साहब, नून लीग की हुकूमत के विफाकी वकील जो होते हैं, अटॉर्नी जनरल जिसे कहते हैं और एडिशनल अटॉर्नी जनरल कहते हैं, उन्होंने इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल करने की मुखालफत की और एतराज आयद किया कि जनाब हमें सुना जाए, हमें इस पर एतराज है। और ऐसे वक्त में जबकि इमरान खान साहब की जो मेडिकल रिपोर्ट्स, अभी तक मेडिकल रिकॉर्ड सारे का सारा छुपाया गया, वो अभी तक सारा जाहिर नहीं किया गया, और वो सुप्रीम कोर्ट ने आज हुक्म दिया है कि वो पेश किया जाए, और मेडिकल रिपोर्ट्स और मेडिकल रिकॉर्ड 3 साल का उन्होंने कहा कि सारे का सारा सबमिट किया जाए और उसे छुपाया नहीं जाएगा। आज जो समरी है, उन्होंने कहा ये तो एक समरी है, मुख्तसर से नोट्स हैं जो कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश किए गए हैं अडयाला जेल हुक्काम की तरफ से। और दूसरा ये कि अडयाला जेल हुक्काम को जो कि आज नहीं गए, उनको भी तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर दिए गए हैं अगली तारीख समात पर। तो पहले तो हम जरा देखते हैं कि अभी जिन लोगों ने हमें अभी अभी ज्वाइन किया उनको एक ब्रीफली मैं आपको बता दूं कि आज सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्म दिया है उसके मुताबिक इमरान खान को अगली समात तक शफा हस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दिया है, और इमरान खान के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाएगा जिसमें डॉक्टर उज़मा, इमरान खान साहब की बहन जो कि खुद भी मेडिकल डॉक्टर हैं, और डॉक्टर फैसल सुल्तान जो शौकत खानम हॉस्पिटल के सीईओ हैं और इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलिज हैं, उन्होंने उनको भी इस मेडिकल बोर्ड में शामिल रखा जाएगा। और डॉक्टर उज़मा और डॉक्टर फैसल सुल्तान हर वक्त मौजूद होंगे इमरान खान के इलाज मुआवजे के लिए। जो मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाएगा वो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में तश्कील दिया जाएगा, शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में ही इनका इलाज मुआवजा होगा। इसके साथ साथ इमरान खान को सख्त सिक्योरिटी में
ہسپتال منتقل کیا جائے. یہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر ہے. اور عمران خان صاحب کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف اور دیگر کے بارے میں کہا کہ ہسپتال کے باہر امن و امان کی صورتحال متاثر نہیں ہونی چاہیے. یہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے. عمران خان سے ملاقات اور علاج سے متعلق مقدمات کی سماعت کے دوران سپریم کورٹ کے جسٹس شاہد وحید نے استفسار کیا تھا کہ عمران خان کا میڈیکل ریکارڈ میں کیا مسئلہ ہے. جو مواد دیا گیا ہے وہ صرف میڈیکل رپورٹ کی سمری ہے. اور جسٹس شاہد وحید نے عمران خان کا تمام میڈیکل ریکارڈ آئندہ سماعت سے پہلے جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ ریکارڈ عدالت میں آئے گا تو وہ خفیہ نہیں رہے گا اور عمران خان کی وکلا کے ساتھ فیملی کے ساتھ شیئر کیا جائے گا اور اسے مخفی نہیں رکھا جائے گا. جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا تھا کہ آپ کی رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ انجیوگرافی ہے تو کیا جیل میں انجیوگرافی ہو سکتی ہے؟ جس پر ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا کہ ہسپتال سے باہر ہو سکتی ہے. اور اس پر جسٹس صاحب نے سوال اٹھایا کہ اب تک آپ نے کیا کیا انجیوگرافی کرائی گئی؟ تو جواب تھا نفی میں. جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ عمران خان کی نہ نبض نارمل ہے نہ ہی دل نارمل ہے. میڈیکل رپورٹس کے مطابق عمران خان کے وائٹل آرگنز جو ہیں وہ متاثر ہونا شروع ہو گئے ہیں. عمران خان صاحب کے بارے میں جج صاحب نے کہا کہ بہنوں کی ملاقات کے حوالے سے کیا کہتے ہو؟ جس پر ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے بتایا کہ اگر کوئی قانون کی خلاف ورزی کرے گا تو ملاقات نہیں ہوگی. جس پر عدالت نے کہا کہ اگر وہ قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے تو کیا آپ بھی کریں گے؟ بہنوں سے ملاقات کوئی احسان نہیں ہے، ان کا بنیادی حق ہے. ریاست کا کام نہیں کہ قانون کی خلاف ورزی کرے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایات کے مطابق عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے عدالت کو بتایا کہ 3 سال میں عمران خان سے بہنوں کی 48 ملاقاتیں کرائی گئی ہیں. جس پر سپریم کورٹ نے عمران خان سے 3 سال کے دوران بہنوں کی ملاقاتوں کی تمام تفصیلات طلب کر لی. عدالت نے عمران خان کی بچوں سے بات کروانے کا ریکارڈ بھی مانگ لیا. اب میں یہاں پہ آپ کو بتاؤں کہ 3 سال میں تقریباً 165 ہفتے ہوتے ہیں. 55 ہفتے کا ایک سال ہے راؤنڈ اباؤٹ جی، اور 165 ہفتے ہیں 3 سال میں. 165 ہفتوں میں ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق اور جیل مینول کے مطابق تقریباً 230 ملاقاتیں 165 اور 165 کو ضرب دیں تقریباً 330 ملاقاتیں ہونا ضروری تھیں. 330 ملاقاتیں ہونا ضروری تھیں. 330 ملاقاتیں، ہر ہفتے میں 2 ملاقاتیں مختص کی گئی تھیں، منگل کے روز اور جمعرات کے روز. تو ملاقاتیں کتنی ہوئی؟ صرف 48. اور عمران خان صاحب کے بیٹوں سے ہر ہفتے ٹیلی فون پہ بات کروانی تھی، وہ بھی 5 مہینے تو کم از کم اس وقت ہو گئے ہیں کہ ان کی ٹیلی فون پہ بات نہیں ہوئی. اسی لیے سارا ریکارڈ مانگا گیا. عمران خان کے وکیل جی عزیر بھنڈاری تھے، انہوں نے کہا کہ بہنوں کی تو کم سے کم ملاقات کرانی چاہیے. بہنوں اور ڈاکٹرز کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت ملنی چاہیے. جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے کہ پی ٹی آئی کو عمران خان کو کی صحت پر سیاست نہیں کرنی چاہیے. اور اس پر انہوں نے کہا، عزیر بھنڈاری نے کہا کہ عمران خان کا شفا انٹرنیشنل ہسپتال میں مکمل چیک اپ کروایا جائے. جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ گارنٹی کیا ہے کہ باہر آ کر میڈیا ٹاک نہیں ہوگی. ڈاکٹر عظما انہوں نے پھر وکلا نے اس بات کی گارنٹی دے دی کہ جناب ایسا کچھ نہیں ہوگا. اور ڈاکٹر عظما اور ڈاکٹر عاصم جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ملاقات کریں گے. تو ڈاکٹر عاصم چونکہ میدے کے ڈاکٹر ہیں اس لیے ان کو ڈراپ کر دیا گیا اور ان کی جگہ پہ ڈاکٹر فیصل سلطان کو ایڈ کیا گیا. اور پھر ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر عاصم کو اسلام آباد بھی بلا لیا گیا. اس طریقے سے عمران خان کے عثمان خان کے وکیل نے کہا کہ عمران خان سے ڈاکٹر عظما اور ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم یوسف کی ملاقات کی اجازت دی جائے. جس پر عدالت نے پوچھا کہ ڈاکٹر عظما پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں؟ جواباً بتایا گیا کہ نہیں، وہ میڈیکل ڈاکٹر ہیں. اور جسٹس شاہد وحید نے پوچھا کہ ڈاکٹر عاصم یوسف نے تو میدے کے ڈاکٹر ہیں؟ تو رپورٹ کے مطابق عمران خان کو میدے کا کوئی مسئلہ نہیں. جس پر جج صاحب نے کہا کہ کسی درخواست گزار نے بان عمران خان کا چیک اپ کروانے والے ڈاکٹر کی اہلیت پر سوال نہیں اٹھایا. اسی طریقے سے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے عدالت کو بتایا کہ ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک نہ کرنے کی یقین دہانی کی خلاف ورزی کی گئی. اور یہ ایک بہانہ بنایا گیا، جواز بنایا گیا. میں آپ کو بتا دوں کہ جب نواز شریف صاحب کا معاملہ تھا اور مریم صاحبہ کا معاملہ تھا، اس وقت بھرپور قسم کی گفتگو ہوتی تھی اور جیل میں
نواز شریف صاحب سے باقاعدہ طور پہ ایک سیاسی ڈیرا لگا ہوا تھا، ملاقاتیں بھی ہوتی تھیں اور بہترین ماحول تھا. کبھی عدالت نے نہیں پوچھا کہ یہ سیاسی ملاقاتیں ہیں، کبھی عدالت نے نہیں پوچھا کہ باہر اس کو پلے کیا جا رہا ہے، میڈیا گیلری کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے. لیکن آج عمران خان کو ریلیف تو دیا گیا، انصاف تو دیا گیا، لیکن محدود انصاف دیا گیا. آج بھی عمران خان کی فیملی پہ قدغنیں لگائی گئیں اور عمران کہا گیا، پارٹی پہ قدغنیں لگائی گئیں کہ کوئی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ ڈرتے تو ہیں ان کی گفتگو سے، اور جو عمران خان کا ایک لفظ بھی باہر آ جائے اس سے سسٹم کانپتا ہے، واقعتاً ٹانگیں کانپتی ہیں. اس لیے یہ کہا گیا کہ جناب کوئی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جسٹس شاہد وحید نے ریمارکس دیا کہ اگر ہم افسران کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کریں گے تو پھر سلمان اکرم راجہ کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. جبکہ جسٹس نعیم افغان کا کہنا تھا کہ عمران خان کو ایک چیز پی ٹی آئی کو ایک چیز طے کر لینی چاہیے کہ طبی حالت پر کوئی سیاست نہیں ہوگی، عمران خان کے علاج پر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. تو اس طریقے سے جی آگے جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ عمران خان اور فیملی کو بیان حلفی دینا ہوگا کہ ملاقات کے بعد کوئی میڈیا ٹاک نہیں ہوگی، اور سماعت کے دوران عظما خان کو بات کرنے سے بھی روک دیا اور کہا کہ آپ کے وکیل موجود ہیں، آپ بات نہ کریں. اور عظما بخاری کے وکیل ڈاکٹر عظما کے وکیل عظما بخاری نہیں ڈاکٹر عظما کے وکیل عزیر بھنڈاری نے کہا کہ عمران خان کا بلڈ کلاٹ کیوں ہوا اور اس کی وجہ سامنے آنی چاہیے. 1979 میں انہوں نے مثال دی ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کی. انہوں نے کہا کہ 1979 میں جو کچھ ہوا وہ ہم نہیں چاہتے کہ دوبارہ ہو، اس کی تلخیاں آج تک برقرار ہیں. جسٹس نعیم اختر افغان نے عمران خان کے مقدمات کی مکمل تفصیلات طلب کرتے ہوئے کہا، عمران خان کتنے مقدمات میں انڈر ٹرائل قیدی ہیں، تفصیل فراہم کی جائے. عمران خان کتنے کیسز میں سزا یافتہ ہیں، کتنے کیسز میں سزا معطل ہو چکی ہے، ساری تفصیل عدالت نے طلب کر لی اگلی تاریخ سماعت پر. سپریم کورٹ نے اڈیالہ جیل حکام سے عمران خان سے گزشتہ 3 سالوں کی ملاقاتوں کا ریکارڈ طلب کر لیا اور جو خلاف ورزی کی گئی اس کی وجوہات بھی پوچھ لی گئی کہ اس پہ عمل کیوں نہیں ہوا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس سردار اعجاز اسحاق کے فیصلے کی تعریف کی، جسٹس ارباب طاہر صاحب کے فیصلے کی سرزنش کی جو انہوں نے قدغنیں لگائی تھیں، اور اس کے بعد پھر حکومت کو موقع ملا کہ عمران خان صاحب کی ملاقاتوں میں جو ہے وہ رکاوٹیں کھڑی کی گئیں. یہ صورتحال اس وقت ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو پھر اس کے بعد ایک آرڈر جاری ہو چکا ہے، وہ آرڈر بھی میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ جو آرڈر آج پاس ہوا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے، اس کے چیدہ نکات کیا ہیں. اس میں تحریری جو ایگزیکٹ آرڈر پاس ہوا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ گزشتہ 3 ماہ میں گزشتہ 3 ماہ میں عمران خان کی اہل خانہ اور وکلاء سے ہونے والی تمام ملاقاتوں کی تفصیلات طلب کی گئی ہیں. عدالت نے حکم دیا ہے کہ عمران خان کو 2 دن کے اندر شفا انٹرنیشنل ہسپتال منتقل کیا جائے. نمبر 3، ان کے معائنے اور علاج کے لیے ایک میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی ہدایت کی گئی ہے جس میں فزیشین، جنرل سرجن، انٹرنل میڈیسن اسپیشلسٹ اور آئی اسپیشلسٹ اور کارڈیولوجسٹ جو ہے وہ شامل ہوں گے. کیونکہ جو آئی تھی رپورٹ آئی تھی وہ میں آپ کو بتا دوں کہ بنیادی طور پر جو رپورٹ آئی تھی وہ ڈاکٹر اختر بندیشا جو ہارٹ اسپیشلسٹ ہیں پمز ہاسپٹل اسلام آباد کے، ان کی رپورٹ بہت زیادہ جو ان کی ریکمنڈیشن تھی انہوں نے ہر چیز کھول کر بیان کر دی تھی عمران خان صاحب سے متعلق جو ان کو تشویش لاحق تھی. اس لیے کارڈیولوجسٹ کو بھی شامل کیا گیا، آئی اسپیشلسٹ کو بھی اور میڈیسن اسپیشلسٹ کو بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ سرجن کو بھی، فزیشین کو بھی، یہ سب کو شامل کیا گیا ہے. ڈاکٹر فیصل سلطان، اگلا حکم ہے ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر عظما کو طبی معائنے اور علاج کے عمل میں شریک رہنے کی اجازت دی گئی ہے. عمران خان کے اہل خانہ سے ہفتے میں 1 ملاقات کی سہولت دینے کا حکم دیا گیا ہے. عمران خان سے بیٹوں سے ہفتے میں 2 مرتبہ ٹیلی فون بات کروانے کی ہدایت کی گئی ہے. عدالت نے حکومت اور متعلقہ حکام کو ان کی زندگی، عمران خان کی زندگی، صحت اور عزت اور سلامتی کے تحفظ کی آئینی اور قانونی ذمہ داری یاد دلائی. اس کا مطلب ہے کہ حکومت عمران خان کی زندگی سے بھی کھیل رہی تھی، صحت سے بھی، عزت سے بھی، سلامتی سے بھی، تحفظ سے بھی کھیل رہی تھی اور غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات کر رہی تھی. اور اگلا حکم ہے
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कि इमरान खान के अहले खाना, सियासी जमात और वकला को हिदायत दी गई कि अगली समाअत तक तिब्बी रिपोर्ट्स या सेहत की मालूमात मीडिया या आवाम के साथ शेयर ना की जाएं। अदालत ने वाजे किया कि अस्पताल में कोई सियासी इज्तिमा नहीं होगा और तिब्बी मालूमात को सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में होने वाले मुकम्मल तिब्बी मुआयने और इलाज की रिपोर्ट्स अगली समाअत पर अदालत में पेश की जाएगी। अगली समाअत 16 सितंबर 2026 को मुकर्रर की गई है। अहम बात यह भी है कि अदालत ने हुकूमत की जानिब से दरख्वास्त की मेंटेबिलिटी पर उठाए गए एतराज का अभी तक हतमी तौर पर तय नहीं किया। इस अगली समाअत पर देखा जाएगा। खास तौर पर पैराग्राफ 13, 4 ता 10 अमली नौयत के फौरी अहकामात हैं, जबकि पैराग्राफ 13, 1 और 15 तिब्बी रिकॉर्ड अदालत के सामने रखने से मुताल्लिक हैं। तो ये आज का एक ऑर्डर पास हुआ है और उसके बाद फिर क्या हुआ है जी, इसके फौरी तौर पर, क्योंकि आज मंगल का दिन था, इमरान खान साहब से मुलाकातों का दिन भी था, और फौरी तौर पर उसके बाद इमरान खान साहब की बहनें जो हैं, फैमिली मेंबर्स, वो अडयाला जेल गई हैं और अडयाला जेल के दरवाजे, इसके बाद वहां पे क्या सूरत हाल उसके बारे में दिखाते हैं। लेकिन इस फैसले पर इमरान खान साहब की बहनों ने किस तरीके से रद्द अमल का इजहार किया, खुशी का इजहार किया, वो सुनवाते हैं, जरा सुनाइएगा जी। कोई बात नहीं करना, हमने कमिट किया है अदालत को, हम मीडिया से बात नहीं करेंगे और आप हमारा साथ दें। मुलाकात के बाद की बात है, लेकिन आज बड़ी बात अदालत को कमिट किया है, हम कुछ भी नहीं बोलना। उन्होंने कहा मीडिया के साथ हम डर रहे हैं कि हम कोई बात ऐसी ना कर दें जिस पे अदालत खुश ना हो। उन्होंने बड़ा सख्त ऑर्डर लिखा है कि किसी ने मीडिया के साथ बात नहीं करनी। तो अलीमा खान साहबा ने कहा कि हमने कोई बात नहीं करनी। नेक्स्ट सुनाइएगा जी। शुक्र है कि आज अदालत ने हम जो हमें जब मायूस हो गए थे कि इंसाफ की जब बिल्कुल उम्मीद खत्म होगी, लेकिन अल्लाह ताला से उम्मीद रखी हुई थी, और आज शुक्र है कि उन्होंने हमें एक ही चीज़ चाहिए थी कि इमरान खान को अस्पताल में उनका मुकम्मल चेकअप हो। और आज जो जज साहब ने, हमने अपने लॉयर कारी साहब से भी समझा है, उन्होंने कहा कि उनका अब चेकअप होगा अस्पताल में, उसमें डॉक्टर उस्मा मौजूद होंगी और बोर्ड भी बनेगा, और डॉक्टर उस्मा भी और डॉक्टर फैसल भी उसमें बोर्ड में मौजूद होंगे, ताकि मुकम्मल उनका इमरान खान का मुआयना, चेकअप, सारा कुछ। नेक्स्ट जरा सुनवाइएगा जी। का शुक्र है, इमरान खान का मुआयना हो जाएगा अस्पताल में और इलाज हो जाएगा। अल्लाह का शुक्र है, हम शुक्रगुजार हैं अदालत का। इस वक्त जब हम मायूस हो गए थे, अल्लाह ताला ने इन लोगों ने हमें इमरान खान को रिलीफ दिया। इमरान खान को लेने जा रहे हैं अडयाला? नहीं, 2 दिन के बाद, 2 दिन के अंदर जो है वो रिटर्न ऑर्डर नहीं आया, आप उसका इंतजार करें ना। रिटर्न ऑर्डर का जो है वो इंतजार किया जा रहा है। इसी सुप्रीम कोर्ट के बाद आपके आंसू देखे थे और आज आपके चेहरे पे मुस्कुराहट देख रहे हैं। यही चाहते हैं, यही चाहते थे। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का जी। शुक्र है कि आज अदालत ने हम जो हमें जब मायूस हो गए थे कि इंसाफ की जब बिल्कुल उम्मीद खत्म होगी, लेकिन अल्लाह ताला से उम्मीद रखी हुई थी, और आज शुक्र है कि उन्होंने हमें एक ही चीज़ चाहिए थी कि इमरान खान को अस्पताल में उनका मुकम्मल चेकअप हो। और आज जो जज साहब ने, हमने अपने लॉयर कारी साहब से भी समझा है, उन्होंने कहा कि उनका अब चेकअप होगा अस्पताल में, उसमें डॉक्टर उस्मा मौजूद होंगी और बोर्ड भी बनेगा, और डॉक्टर उस्मा भी और डॉक्टर फैसल भी उसमें बोर्ड में मौजूद होंगे, ताकि मुकम्मल उनका इमरान खान का मुआयना, चेकअप, सारा कुछ। तो ये आपने देखा जी, खास तौर पर अलीमा खान साहब बहुत खुश थी, और नौरीन नियाजी साहबा का भी मुलाकात हुई है उनकी अडयाला जेल में, उन्होंने भी गुफ्तगू की है, डॉक्टर उस्मा ने भी की है। ठीक है, जरा सुनाइएगा जी। आँख का क्या मसला है, वो ठीक है? आपकी मुलाकात हो गई है ना? सिर्फ सर बता दें, हो गई है मुलाकात, कंफर्म बता दें, हो गई होगी। तो नौरीन नियाजी साहिबा की मुलाकात आज इमरान खान से हो गई है, और ये मुलाकात हुई है 2 दिसंबर को, सिर्फ डॉक्टर उस्मा की मुलाकात हुई थी, और ये जा रहा है जनाब अगस्त की, आज 18 तारीख है। तकरीबन
8 महीने के बाद ये 9वें महीने जाके मुलाकात हुई है। उस वक्त तक मुकम्मल तौर पर ये मुलाकातें बंद थीं। तो नौरीन नियाज़ी साहिबा की मुलाकात हुई और उन्होंने मुलाकात के बाद कोई गुफ्तगू नहीं की, अलबत्ता वो खुश थीं और मुतमईन थीं कि कम से कम उन्हें इमरान खान का चेहरा देखने का मौका मिला। नेक्स्ट जरा सुनवाई मनाजर दिखाइएगा जी, अडयाला जेल के बाहर के। ये आप देख रहे हैं, ये अडयाला जेल के बाहर के मनाजर हैं और ये डॉक्टर उज़्मा हैं। जरा सुनाइएगा जी क्या कह रही हैं। अब तो बात नहीं करेंगे, अब तो मुलाकात नहीं करेंगे, आप बात नहीं करेंगे, है ना? बात नहीं कर सकते हमें, बिल्कुल बात नहीं करनी है आपने, है ना? तो उन्होंने कहा जी बात नहीं करनी। और आज हलीमा खान ने, नौरीन नियाज़ी साहबा ने, डॉक्टर उज़्मा ने आज मीडिया का भी शुक्रिया अदा किया और उन्होंने कहा कि अब मीडिया हमारे साथ ताउन करे और अब हम कोई बात नहीं करेंगे। और उन्होंने शुक्रिया अदा किया कि जिस मीडिया पर्सन ने इस मौके पे उनको सपोर्ट किया और इस नाजायज़, गैर आइनी, गैर कानूनी, गैर इंसानी हुक्म के खिलाफ आवाज़ उठाई, उनका शुक्रिया भी अदा किया गया। इसके साथ साथ जी कुछ और चीज़ें अब ज़रा थोड़ा सा आपको सुनवाते हैं। नून लीग, उनकी बत्तियां मुकम्मल तौर पर बुझी हुई हैं और उनके यहाँ सफ़े मातम है। सबसे पहले तो ख्वाजा आसिफ साहब को सुनाइएगा जी। मैं तो सेशन से बाहर के निकला, मुझे नहीं पता बाहर क्या होगा। ख्वाजा साहब क्या नून लीग की हुकूमत ने, सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि अस्पताल शिफ्ट किया जाए। यार जान छुड़ाओ मेरी। ख्वाजा साहब क्या नून लीग की हुकूमत ने इमरान खान की सेहत के साथ खेला है कि आज सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर देना पड़ा है कि आपकी हुकूमत ने इमरान खान की सेहत के साथ खेला है? क्या इमरान खान की सेहत को इस तरह को जाए सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत करनी पड़ी है? से आ रहा हूँ सर, आपको पता तो होगा, आपने देखा तो होगा सोशल मीडिया पे। सॉरी जान छोड़ दें बात। तो ये ख्वाजा आसिफ साहब हैं। मैं ज़रा दोबारा इनको सुनवाता हूँ। ये कहते हैं मैं तो पार्लियामेंट हाउस में था, मुझे तो पता ही नहीं है बाहर हुआ क्या है, बत्तियां गुल हैं, जबकि हकीकत यही है। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? कल तक ये टीवी प्रोग्राम में बैठ के, अब से 24 घंटे पहले टीवी प्रोग्राम पर बैठ के कह रहे थे कि ये इमरान खान से जो मुलाकात का सिलसिला है, ये हाइब्रिड निज़ाम और हम सब मिलकर करेंगे कि मुलाकातें करवानी है या नहीं करवानी। और आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया और आज कह रहे हैं कि मुझे तो कुछ पता ही नहीं। जरा दोबारा सुनवाइएगा जी। आज मुंतकिल की जा रही है इमरान खान भाई, मुझे कुछ नहीं पता है, मैं तो सेशन से बाहर के निकला, मुझे नहीं पता बाहर क्या होगा। ख्वाजा साहब क्या नून लीग हम बताते हैं सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि अस्पताल शिफ्ट किया जाए। यार जान छुड़ाओ मेरी। क्या नून लीग की हुकूमत ने इमरान खान की सेहत के साथ खेला है? आज सुप्रीम कोर्ट का आज का फैसला हुकूमत के लिए सर, आपको पता तो होगा, आपने देखा तो भी रहे हैं कि जनाब सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है, आप क्या कहते हैं? तो वो कह रहे हैं मेरी जान छुड़वाएं, अपने सिक्योरिटी स्टाफ से कह रहे हैं और कहते हैं मुझे कुछ नहीं पता। यकीनन पता भी नहीं होना चाहिए। उसकी वजह यह है कि मरियम साहिबा की मुबैना तौर पर मरियम साहिबा की मुलाकात हुई है फील्ड मार्शल से कल सुबह के वक्त हुई है और जहाज जो उनका है 11 अरब रुपए का खरीदा हुआ जहाज जो है वो कल सुबह 7:30 बजे अर्ली मॉर्निंग वो ओल्ड एयरपोर्ट से उड़ा है और तकरीबन आधे घंटे के बाद वो नूर खान एयरबेस पे उतरा है और उसके बाद उनकी मुलाकात सीधा एक गाड़ी आती है, आर्मी हाउस जाती है और फिर उसी मेहमान को लेकर वापस 2.5 घंटे के बाद 3 घंटे के बाद वापस आती है और उसके बाद फिर वो जहाज़ उड़ता है ऑलमोस्ट 10:30 बजे और 11 बजे वो दोबारा ओल्ड एयरपोर्ट लाहौर में लैंड करता है। तो ये मुलाकात भी हुई, इसी दौरान हुई और लेकिन लगता यही है कि डिस्कस ज़ाहिर है एक ही मसला था क्योंकि मेडिकल रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सबमिट हो चुकी थी, मेडिकल रिपोर्ट की समरी सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक। तो अब ये वीडियो मास्टर हैं जी है नून लीग का पहला टेक क्या है नून लीग का? आज इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने का हुक्म आया सुप्रीम कोर्ट से। देखें, ये जहाँ से जाना था वहाँ वो चला गया है। मुझे लगता है कि मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के खिलाफ फिर साजिश होगी
وہ بڑی خبر دے گئے ہیں ناصر بٹ صاحب کہ میاں نواز شریف کی حکومت کے خلاف بڑی سازش ہونے لگی ہے. بٹ صاحب نواز یہ بہت بڑی سازش ہو رہی ہے جی نون لیگ کے خلاف، اور بہت بڑی سازش ہو رہی ہے. آج میرے دوست ہیں وہ میسج کرتے ہوتے ہیں، وہ آج آئے نہیں تو میں ان کو بلا رہا ہوں کہ آئیں جناب، آج بھی میسج کریں مجھے، کوئی نہ کوئی گالم گلوچ کریں. تو شیخ رشید صاحب کو نہیں بھولنا چاہیے جی. شیخ رشید صاحب جو بالکل وہ مصمم ارادے کے ساتھ قائم دائم ہیں، اور انہوں نے بھی اس سارے فسطائیت کے دور میں اپنی عزت بچائی ہے اور عوام کو نہیں چھوڑا، اصول کو نہیں چھوڑا، اور اس فسطائی رجیم کا ساتھ نہیں دیا. شیخ رشید صاحب نے کیا کہا ذرا سنیے. شاہد وحید صاحب کی سربراہی میں آج سپریم کورٹ میں 3 رکنی بینچ نے جو ایک شاندار فیصلہ دیا ہے، ایک تاریخی فیصلہ دیا ہے، اس سے عوام میں سیاسی بہتری اور بے چینی کا خاتمہ ہوگا، بہتری آئے گی، اور ان کے خاندان والوں کو اور دوسرے لوگوں کو بھی یہ آج احساس ہو گیا ہے کہ عدالتیں ابھی زندہ ہیں، اور جسٹس شاہد وحید کے فیصلے کو ساری قوم سلام پیش کرتی ہے. اور انشاءاللہ تعالی میرے مولا کو منظور ہوا تو اب ایسے ہی فیصلے آیا کریں گے، اور وہ لوگ جو جیلوں میں بے گناہ قید ہیں ان کو رہائی ملے گی، ان کو سہولتیں ملیں گی. اور آج کے اس فیصلے نے عدلیہ کا اور جسٹس شاہد وحید کے بینچ کا جھنڈا بلند کر دیا ہے، اور اس سے عدلیہ کی آزادی میں اضافہ ہوا ہے اور عدلیہ کی آزادی کو 4 چاند لگے ہیں. تو جناب یہ تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی طاقت، کیونکہ یحییٰ آفریدی بالکل لیٹ گئے ہیں، وہ یحییٰ ثانی ثابت ہوئے ہیں، لیکن سپریم کورٹ ہی اصل عدالت ہے. پاکستان کے آئین کے مطابق وفاقی غیر آئینی عدالت کی کوئی حیثیت نہیں، وہ غیر آئینی عدالت ہے، غیر قانونی عدالت ہے، اور وہ ایک الیکشن چور پارلیمان نے اس کو تشکیل دیا ہے. اور وہ پارلیمان جو کہ پارلیمان ہے ہی نہیں، اور وہ پارلیمان جس کو آئین کا ایک فل سٹاپ اور نقطہ بھی تبدیل کرنے کا اختیار نہیں، وہ کیسے سپریم کورٹ آف پاکستان کو، آئینی ادارے کو بلڈوز کر سکتی ہے. فی الوقت اتنا ہی، باقی خبریں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.